अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नया किसान यूट्यूब चैनल। मैं हूं यासिर खान। आज हम बात करेंगे एफिड के हवाले से, जिसे हम सुस्त तेला कहते हैं। और अब जानेंगे कि इसकी कितनी इकसाम्स होती हैं और इसका ज़िंदगी का दौरानिया कितना है, और ये कौन कौन सी फसल को नुकसान पहुंचा सकता है, क्या एफिड की करके वायरस पौधों के ऊपर आता है और इसको बेहतरीन तरीके से कैसे कंट्रोल किया जाए। और इसके अलावा आखिर में बात करेंगे एहतियाती तदाबीर। तो शुरू करते हैं जी। एफिड जो है वो बेसिकली एक रस चूसने वाला कीड़ा है, जिसे हम सुस्तेला भी कहते हैं। ये पौधों के नरम हिस्सों के ऊपर हमलावर होता है, जिसमें पत्ते हो गए और उसके अलावा फूल हो गए, नरम टहनियाँ हो गई और नई कोंपलें जो है निकलती हैं, उनके ऊपर नरम हिस्सों के ऊपर ये जो है हमला होता है, पत्तों के से रस चूसता है और वहीं पर अपना ज़िंदगी का दौरानिया पूरा करता है। अच्छा, एफिड की दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा इकसाम है, बहुत ज़्यादा किस्म की जो इसकी इकसाम है, बहुत ज़्यादा कलर्स की होती हैं। ये जो है अमूमन कुछ जो है इसका फिजिकली स्ट्रक्चर जो होता है, वो ढांचा जो होता है, वो उसके अंदर छोटी टांगें भी हैं इसकी और बड़ी टांगें भी इसके साथ होती हैं, एंटीना होता है और इसके नरम जिस्म होता है, जो कि साइज़ के हिसाब से 0.5 मिलीमीटर से लेके तकरीबन 2 मिलीमीटर तक के साइज़ का हो सकता है। इसके अलावा इसकी जो है कुछ ऐसी इकसाम है जो परों के बगैर होती हैं और कुछ ऐसी इकसामें जो परों वाली होती हैं। और ये अमूमन सर्दियों के अंदर जो है इनएक्टिव रहता है और गर्मियों में बहार के मौसम में एक्टिव हो जाता है। तो उसके अलावा ज़्यादा गर्मी ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, कि ज़्यादा गर्मी के अंदर ये मर जाता है। इसके बाद जो है ये इसकी खसूसियत है कि सर्दियों के अंदर ये अंडे देता है और गर्मी के अंदर ये बच्चे देता है। जो अंडों से जो बच्चे निकलते हैं वो ज़्यादातर जो है बगैर परों वाली मादाएँ होती हैं, और तकरीबन जो है इसकी बच्चा जो है वो 7 दिन के अंदर जवान हो जाता है। औसतन एक मादा जो है वो तकरीबन 100 से लेके 120 जो है वो बच्चे अपनी ज़िंदगी के अंदर देती है। और इसके अलावा जो है इसकी नुकसान अब क्या है, कौन सा नुकसान करती है फसल के हवाले से, तो ये उसके ऊपर हम बात करते हैं कि ये पौधे के जो है, ये मैंने जैसे बताया कि पत्तों के टिश्यूज़ के ऊपर जो है वो हमला होती है, वहाँ से रस चूसती है। रस चूसने के साथ एक वेक्टर खारिज करती है जो कि चिपचिपा सा, हम ये कह सकते हैं कि मीठा सा और चिपचिपा सा मादा से होता है, वो पत्तों के ऊपर से जो है वो जमा होता रहता है और स्याह कलर के फॉर्म में चला जाता है, जिसके ऊपर जो है चूंटियाँ बहुत ज़्यादा जो है उसको पसंद करती हैं और वो आके उसके ऊपर जो है वो रस को जो है वो अपनी बतौर खुराक हासिल करती हैं और इसको एफिड को वो जो है हिफाजत करती हैं, इसको महफूज बनाती हैं। तो इसके ऊपर जो है जो मादा पत्तों के ऊपर जो निकालती हैं वो बेसिकली पौधे के खुराक बनाने के अमल को डिस्टर्ब कर देती हैं और पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, पौधे के स्टैंडर्ड हो जाता है, पौधा ग्रो नहीं कर पाता। इसके बाद पौधे का जो स्ट्रक्चर टोटली चेंज हो जाता है। इसके अलावा अगर छोटी उम्र के ऊपर ये पौधों का हमला कर दे तो उससे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। वो जो है नुकसान जो है पौधे के लिए बहुत ख़तरनाक होता है। तो उसमें ऐसी किस्म की जो है कुछ आती हैं फसलें, जो है आप बात करेंगे कौन सी ऐसी फसलें, ये ज़्यादातर जो है वो सब्जियात के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। इसके बाद सीरियल क्रॉप हो गई, उसके बाद जो है बागात हो गए, गार्डन के अंदर जो पौधे जड़ी बूटियाँ ऑर्नामेंटल प्लांट्स हो गए, उनके ऊपर भी हमला करता है। ये तकरीबन पूरी दुनिया के अंदर कोई भी ऐसी जो है पौधा नहीं है जिसके ऊपर ये ज़िंदा ना रह सके। हम तो ये कहते हैं बहुत हज़ारों की किस्म से इसकी इकसाम है, बहुत ज़्यादा कलर की इसकी होती है, कोई जामुनी कलर की, कोई पीले कलर की होती है, कोई हरे कलर की होती है, कोई काले कलर की होती है, कुछ सफ़ेद कलर की होती हैं। तो ये पूरा इसका एक स्ट्रक्चर है जो नेटवर्क है जो है। उसके अलावा ये आप देख भी रहे होंगे कि इसकी बहुत ज़्यादा इकसाम जो है मेरी पीछे तस्वीरों में आपको नज़र भी आ रहा होगा। अब ये फसलों के ऊपर जो है हमला करती है। इसके अंदर जो फसलें ज़्यादातर इसके हमला की जद में आती हैं सब्जियात के अंदर, मैं जो आज आपको बताऊंगा तो उसके अंदर मिर्चों की फसल है। इसके बाद आलू के ऊपर बहुत ज़्यादा इसका हमला होता है, खीरे के ऊपर जो है इसका बहुत ज़्यादा हमला होता है। उसके बाद स्क्वाश जो है, जो टिंडी है, चपड़ी माड़ू कद्दू हो गया, ये इसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमला करती है। इसके बाद टमाटर के ऊपर बहुत ज़्यादा हमला करती है। उसके बाद गंदम के ऊपर हो गया। इसके अलावा जो है सरसों के ऊपर बहुत ज़्यादा हमला करती है। बागात के अंदर जो है वो आम के ऊपर, सीटस के ऊपर, पीच के बागात के ऊपर और भी दूसरे जो भी बागात हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा हमला करती है। केले के ऊपर इसका हमला होता है। इसके अलावा राइस के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा हमला होता है। तो ये बहुत सारी फसलों के ऊपर आपको नज़र भी आ रहा होगा, मुख्तलिफ क्रॉप्स की जो है जिसके अटैक के अंदर जो तस्वीरें वो आपके साथ मैंने शेयर भी की हैं, बैकग्राउंड पे आपको चलनी नज़र भी आ रही होंगी। सबसे पहले बात करेंगे कि मिर्च के ऊपर ये कैसे हमला करती है। मिर्च के ऊपर जो पनीरी के मरहले के
ऊपर अगर इसकी ग्रोथ शुरू हो जाए तो ये क्या करती है कि पत्ते की जो स्टेम है उसके अंदर अपने इंजेक्ट करके वहाँ से जो है फ्लोएम के अंदर से ये खुराक लेती रहती है, वो साथ ही वहाँ पर जो है वायरस ट्रांसमिटेड करते हैं। जो वो वायरस रहता है वो वायरस आहिस्ता आहिस्ता पौधे की जो सेल के साथ ग्रो करता रहता है। जैसे ही पौधा बड़ा होता है उसकी अपनी मल्टीप्लिकेशन वायरस की चल रही होती है। जैसे 1 फीट 1.5 फीट के ऊपर जब जाता है तब पौधे के अंदर हमें सिम्टम्स नजर आना शुरू हो जाते हैं। पौधे की लीफ कर्ल हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, मेन जो है टॉप की जो न्यू बर्ड्स हैं वो टोटली स्टंटेड हो जाती है, कर्लिंग हो जाती है, पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। हम ये कह सकते हैं कि मिर्च के ऊपर अगर एफिड का हमला हो जाए तो ये तकरीबन उसको 60% तक जो है नुकसान पहुंचा सकता है। और मिर्च के अंदर जो है वो चिली मोज़ाइक वायरस जो है वो कॉज ऑफ, जिसे हम पचरंगी जो वायरस कहते हैं, ये भी मिर्च के ऊपर ज़्यादातर जो है वो एफिड के करके आता है। इसीलिए एफिड को शुरू के मरहले से ही आपने जो है कंट्रोल करना है। जैसे भी मिर्च अब जो है काफ़ी इलाकों में ट्रांसफ़र हो चुकी हैं, कुछ हो रही हैं, कुछ पनीरी तैयार हैं, तो आप अपने खेत को जो है प्रॉपर डायग्नोस करें। अगर आपको कहीं पर एफिड का नजर आ रहा है तो फौरन स्प्रे करें। अगर आपको किसी भी जो प्लांट के ऊपर ज़्यादा इसका हमला नजर आ रहा है तो शुरू में ही आप पौधे को उसको रिप्लेस कर दें, वो ज़्यादा बेहतर है कि ताकि वो ही अगर उसके अंदर वायरस इंजेक्ट हो चुका है तो वो आगे ग्रो करके आपके दूसरे जो पौधों को भी ज़्यादा डैमेज कर सकता है। तो आइए आपने खास तौर पर ख्याल रखना है मिर्च के ऊपर। अब बात करते हैं आलू के ऊपर। तो जो है आलू के ऊपर ये हमें सुना होगा पोटैटो वायरस वाई हो गया। इसके अलावा जो है पोटैटो लीफ रोलर वायरस जो आता है, ये आप मेरी बैक साइड पर देख सकते हैं कि जो पत्तों के ऊपर जो कर्लिंग हुई पड़ी है, ये कॉज ऑफ जो है ये पोटैटो लीफ रोलर वायरस है, वो एफिड के करके आता है। ये आप देख रहे होंगे कि अमूमन हमें जो क्रॉप 70 दिन के ऊपर जाकर नजर आती है, वो पत्ते हार्ड होकर ऊपर से कर्ल हो जाते हैं, कलरिंग चेंज हो जाती है जामुनी कलर में, येलोश कलर में, तो वो पत्तों की जो है स्ट्रेंथ स्मूथनेस चली जाती है, हार्डनेस आ जाती है। तो वो जो है वो काज ऑफ जो है ये पोटैटो लीफ रोल वायरस है, वो काज ऑफ एफिड के करके हैं। तो ये एफिड सीड क्रॉप जो है वो हमारी बड़ी अहम होती है, जो हम नवंबर के अंदर काश्त करते हैं। ये बेसिकली वहीं से जो उसकी स्टैंड ग्रो होती है, तो ज़मीन के साथ उस स्टैंड के अंदर फ्लोएम के अंदर ये वायरस इंजेक्ट कर देता है। जैसे जैसे पौधा ग्रो करता है, बड़ा होता जाता है, तकरीबन 70 दिन के ऊपर वो पौधा पहुँचता है, तो वो वायरस भी वैसे ही पौधे के ऊपर हावी हो जाता है, जिसकी वजह से ये पौधे की जो पत्ते हैं वो उनको रोल कर देता है, कर्ल हो जाते हैं और हार्ड हो जाते हैं, और ये फसल को हमारे सीड के अंदर हत्ता कि ये ट्रांसमिटेड हो जाता है यही इन पत्तों से ट्यूबर्स के अंदर। और ये आपको बैक साइड में नजर आएंगे, ये ट्यूबर्स के ऊपर इस तरह के आपको सर्कल बने हुए नजर आ रहे हैं। ये हार्ड होते हैं, बेसिकली गलता नहीं है, पर ये हार्ड वायरस ट्रांसमिटेड हो जाता है, इसका कलर चेंज हो जाता है। जैसे ही नेक्स्ट सीजन में हम इसको सीड को आगे मल्टीप्लाई करते हैं तो ये उसी क्रॉप के अंदर जाके 50 दिन पे 40 दिन पर आपको हमें ऐसे पौधे नजर आना शुरू हो जाते हैं। हम उसको कहते हैं कि ये सीड की मिलावट हो गई। बेसिकली वो मिलावट नहीं होती, वो वायरस ट्रांसमिटेड हुआ है, तो वो आपका सीड ज्यादा अरसे तक महफूज नहीं रहता, आप उसको क्रॉप को सिक्योर नहीं कर पाते। वो आपका सीड 2, 3 साल 4 साल तक नहीं चलता, वो दूसरे साल में ही सीड खत्म हो जाता है। तो इस चीज़ का आपने खास ख्याल कर रखना है कि अपनी सीड क्रॉप को महफूज रखने के लिए एफिड को कंट्रोल करें और पनीरी के ऊपर ही करें। कहीं पर भी आपकी ग्रोथ नजर आ रही है तो आप उसकी सीड को निशानी रख के नेक्स्ट ईयर लगाएंगे, ऑटोमेटिकली आपको नजर आ जाएगा कि जो लीफ रोल वायरस है वो काज ऑफ एफिड है। और इसके साथ जो पोटैटो वायरस वाई है वो भी जो है वो जो आलू के ऊपर आता है वो एफिड के करके आता है। अच्छा, खीरे के ऊपर जो है इसका बहुत ज़्यादा हमला होता है। खीरे के ऊपर भी जो छोटी स्टेज के ऊपर पत्ते हैं, ये वायरस जो एफिड है ये हमला करता है, पत्ते के टिश्यू से रस चूसता है क्योंकि नरम होती हैं, वहीं से टिश्यू रस चूसता है और उसमें क्यूकम्बर मोज़ाइक वायरस जो है वो ट्रांसमिटेड हो जाता है। और जैसे जैसे पौधा ग्रो करता रहता है आप देखते जाते हैं कि इसकी बात बता दूं कि जब ये वायरस इंजेक्ट होता है तो 7 से 14 दिन में इसके सरात शुरू हो जाते हैं, पत्ते के ऊपर नजर आना शुरू हो जाते हैं, पत्तों के डबे डबे कलर्स बनना, येलोश कलर के डब्बे डब्बे से नजर आएंगे, पत्ते की जो स्मूथनेस है वो हार्डनेस में चली जाएगी और लेवल नहीं होगा, वो डब्बे से बनना शुरू हो जाएंगे कि जो है रेगुलर नहीं, अप डाउन जो है वो उसका पत्ते का साइज हो जाएगा। तो वो आगे चल के आपको जो मेरे बैक साइड पे देख सकते हैं खीरे के पत्ते जो है ये इसके डब्बे से हुए पड़े। अच्छा, ये वायरस इधर तक महदूद नहीं रहता, ये आगे तक फ्रूट के अंदर भी ट्रांसमिट होता है। जैसे आपके फ्रूट देखेंगे तो ये इसका डीप शेप हो गया है, इसके हम ये कहते हैं कि फिंसियस टाइप्स इसके फ्रूट के ऊपर बन जाती हैं, उसके कलर चेंज हो जाता है। ये सारा जो है कॉज ऑफ जो क्यूकम्बर जो है वो मोज़ाइक वायरस जो है कॉज ऑफ एफिड है। तो ये एक पौधे के ऊपर आता है, एक पौधे के कोम्पल के ऊपर हमला किया, फिर इसके साथ पूरी दूसरे पौधे को, तीसरे पौधे के, इसी तरह पूरे शेड के ऊपर हमला हो जाता है। तो जैसे ही उधर से जो है दूसरे एफिड हो गए या दूसरे इंसेक्ट्स हो गए वो ट्रांसमिटेड होते हैं, या ह्यूमन जो मूवमेंट होती है उसके थ्रू भी आगे दूसरे शेड के अंदर जाते हैं, तो ये वायरस वहीं से ट्रांसमिट होता जाता है और ये एक टाइम तक पूरे जो आपकी जो क्यूकम्बर क्रॉप है उसको फुल डैमेज कर देता है।
تو اسی لیے اس کو بھی آپ نے بڑا سیریس لینا ہے. جو کھیرے کے فارمر ہیں وہ اپنی کراپ کو باقاعدہ ڈائگنوز کریں, اس کو سیریس بیس کے اوپر لے کے اس کو کنٹرول کریں تاکہ اپنی فصل کو جو ہے وہ پیداوار کو جو ہے وہ نقصان نہ ہو. اس کے بعد جو ہے وہ سبزیات کے اندر سکواش ہوگی, جسے ہم ٹینڈی چپڑی ماڑو کہتے ہیں. یہ اس کے اوپر بھی جو ہے وہ شروع نومبر سے ہی ہو جاتا ہے, تھوڑا تھوڑا زمین کے اندر جو اسٹینڈ کے اوپر گرو کرتا رہتا ہے. اور جیسے ہی اس کا فیوریبل ٹیمپریچر آتا ہے, جو کہ ابھی فروٹنگ کی پیک فروٹ چل رہا ہے, تو اس کے اندر بھی اس کا بہت زیادہ حملہ ہوتا ہے. اس حملے کے اندر کیا ہوتا ہے کہ یہ پتوں کی جو ہے نیچے جو ہے وہ گرو کرتا رہتا ہے, آہستہ آہستہ وائرس ٹرانسمٹ کرتا ہے, اور یہ کونپلوں کے اوپر بھی جا کے حملہ ور کرتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ پودے کے اندر فل وائرس جو ہے وہ اس کا ٹینڈی کا جو ہے پتے کرل ہو جاتے ہیں, فروٹ جو ڈی شیپ ہو جاتا ہے, فروٹ شیڈ ہو جاتا ہے, اور پودا جو ہے پتا ہارڈ ہو جاتا ہے, وہ فروٹ نہیں لے پاتا, تو گروتھ نہیں رک جاتی, وہیں پہ اس کی گروتھ رک جاتی ہے اور وہ پیداوار کو بہت اثر انداز ہوتا ہے. وہ بھی جو ہے وائرس کی کاز آف جو ہے وہ ایفڈ کے اوپر کر کے ہے. تو آپ نے ایفڈ کو خاص طور پر کنٹرول کرنا ہے اپنی ٹینڈی کے فصل کے اوپر. اس کے بعد جو ہماری ہے گندم کی فصل بڑی اہم ہے. گندم کے اوپر ایفڈ جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے, تو یہ آہستہ آہستہ گرو کرتا رہتا ہے, پر جیسے ہی کراپ جو ہماری میچیور ہوتی ہے, تقریباً جنوری کا مہینہ شروع ہوتا ہے, مڈ جنوری کے بعد جو ہے یہ بڑی تیزی کے ساتھ گرو کرتا ہے. جہاں ہمارے جو سائے دار جگہ ہیں, درخت ہیں, وہیں کے اس کے نیچے جو ہے کافی اس کی گروتھ چلتی رہتی ہے. اس کے بعد جو موسم اس کو فیوریٹ ملتا ہے, جیسے 20 سے لے کر 25 سینٹی گریڈ تک, اور ہیومیڈیٹی 65% تک پہنچتی ہے, تو بڑی تیزی کے ساتھ یہ گرو کرتا ہے. تو ہوتا کیا ہے, یہ مین ہمارے فلیگ لیف ہو گیا یا سٹا ہو گیا یا لو لیف ہو گیا, یہ اس کے اوپر جو مڈ اور جو خارج کرتا ہے مادہ جو ہے وہ پتے کی خوراک بنانے کے عمل کو روک دیتے ہیں. اور ایک وقت کے بعد جیسے وہ جو ہے چپچپا مادہ سا جو ہے وہ وقت گزرتا ہے, تو ساتھ ہی وہ اپنا کلر چینج کر کے بلیک کلر میں جاتا ہے, تو وہ ایک ڈیزیز پروموٹ کرتا ہے جسے سوٹی مولڈ ڈیزیز کہتے ہیں. وہ کاز آف جو ہے وہ ایفڈ ہوتی ہے. تو اس سے نقصان کیا ہے کہ وہ ہماری توڑی جو ہے, جو ہم جانوروں کے ڈالتے ہیں, جو ان کے لیے استعمال کرتے ہیں, وہ جو توڑی ہماری وہ خراب ہو جاتی ہے, وہ زیادہ عرصے تک ہم اس کو محفوظ نہیں رکھ پاتے. اس کے بعد دانے کے اندر جو ہے جیسے خوراک کا عمل اس نے بند کر دیا ہے, تو دانے کی کمزور ہو جاتا ہے, دانے کی گرین فلنگ اچھی نہیں ہوتی, دانا جو ہے وہ وزن نہیں بنا پاتا, اور آپ کو ایک اچھی پیداوار اور ایک اچھی کوالٹی کا دانہ نہیں ملتا. تو اس لیے گندم کے اوپر, اسی طرح سرسوں کے اندر ہے, سرسوں کے اوپر اس کا بہت زیادہ حملہ ہوتا ہے. اور آپ تو دیکھیں گے سٹوں کے اوپر, آپ میری بیک سائڈ پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے گندم کے بھی اور اس کے بھی, تو یہ سٹوں کے اوپر فل اس کے بنچز بنے ہوئے ہیں. تو یہ بہت زیادہ اس کے آئل کنٹینٹ کی کوانٹٹی گرا دیتا ہے, اور وہی جو ہے بلیک کلر کا فوٹی مول ڈیزیز ہمارے آئل جو ہے وہ تیل کو جو ہے اس کو بہت اثر انداز کرتا ہے. تو اس کو بھی بہت اس اسٹیج کے اوپر ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے. اچھا, اور بھی اس کی بہت سے زیادہ جو ہے وہ سبزیات کی جو ہے وہ قسمیں جس کے اوپر یہ حملہ ور ہوتی ہے, وہ آپ میری بیک سائڈ پہ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, تاکہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ ہر قسم کی سبزی کے اوپر ٹماٹر ہو گیا, اس کے بعد بھنڈی ہو گئی, بینگن ہو گیا, اور بھی سبزیات کے اوپر توری ہو گئی, اس کے بعد گوار ہو گئی, اس کے بعد پھلی دار کی جو ہے اس کے اوپر پھلیوں کے اوپر جو ہے حملہ ور ہوتا ہے, تو یہ اس کے اوپر بہت زیادہ گرو کرتا ہے. تو اسی لیے آپ نے اس کا خاص خیال رکھنا ہے. باغات کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آم کے پودوں کے اوپر جو اس کا بہت زیادہ حملہ ہے, اس کے بعد سیٹرس کے اوپر اس کا بہت زیادہ حملہ ہوتا ہے, پیچ کے پودوں کے اوپر اس کا بہت زیادہ حملہ ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ جو آپ کے گارڈن ہے گھر کے اندر جو پھول پودے ہیں اس کے اوپر بھی اس کا بہت زیادہ حملہ ہوتا ہے. تو اس کو کنٹرول کرنا جو ہے بہت ضروری ہوتا ہے. یہ بہت سارے وائرسز کا جو ہے سبب بنتا ہے, وہ سارے وائرس جو ہے اس ٹرانسفر ہوتے ہیں, وہ کاز آف جو ہے وہ ایفڈ ہوتے ہیں. تو اسی لیے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. کنٹرول کے اندر ہمارے پاس کون سے آپشن ہیں؟ 2 طرح کے کنٹرول ہیں. ایک ہے بایولوجیکل کنٹرول اور دوسرا ہے کیمیکلی کنٹرول. بایولوجیکلی کنٹرول پہ بات کرتے ہیں. بایولوجیکلی کنٹرول میں ہمارے پاس لیس ونگ ہے, جسے ہم کرائسوپا کہتے ہیں, یا بڑے پتوں والا آپ کو گرین کلر کا نظر آ رہا ہے, یہ میری بیک سائڈ پہ. یہ بیسیکلی جو ہے اس کا لاروا جو ہے وہ اس کے ایفڈ کے جو نمف کو جو ہے وہ کھاتا ہے. تو وہ اسی کو جو ہے ہم کہتے ہیں گوشت خور جانور ہے, یہ گوشت خور ہے, یہ اسی کے اوپر اپنا سروائیو کرتے ہیں, اور انسیکٹ کے بچوں کو کھاتے ہیں, اور اپنی زندگی کا پورا لائف سائیکل کرتے ہیں. یہ اس لیے بایولوجیکل کنٹرول میں آتا ہے. سیکنڈلی لیڈی برڈ بیٹل ہے, اس کا جو آپ نمف دیکھ رہے ہیں بلیک کلر کا, یہ اس کی فیڈ کرتا ہے نمف کو کھاتا ہے, وہ اپنی خوراک ادھر سے حاصل کرتا ہے. اسی طرح ینگ ڈیف جو ہے ایفڈ لیڈی برڈ بیٹل ہے, وہ اس کو کھاتی ہے. اگر اس کو نہ ملے تو وہ پتوں کو نرم وہ بھی کھاتی ہے.
اس کے بعد بھی ہوسٹ جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ ایفڈ ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتی ہے ڈینسل جو ہے. یہ جو ہے بگ جو ہے یہ بھی اس کو کھاتی ہے. اس کا آپ نیم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی اس کو کھا رہا ہے. اس کے علاوہ جو اس کے بعد پیراسیٹیکل ویبس جو ہے جو اس کی کیا کرتے ہیں کہ جو مادائیں ہوتی ہیں بڑی ینگر جو ہے اس کے اوپر جا کر یہ ان کی باڈی کے اندر ایگ انجیکٹ کر دیتے ہیں. تو وہیں پہ جو ہے پیراسیٹیکل ویبس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ انجیکٹ کرتے ہیں اور وہیں پہ اپنی گروتھ کرتے ہیں. وہیں سے ایگ جو ہے نکلتے ہیں، وہ میگٹس نکلتے ہیں، وہ اس کو کھاتے ہیں اور وہ اس کے نمف کو جو ہے وہ کل کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ہم یہ اسپائرو چڑیا جو ہے وہ بھی کچھ اقسام ہیں جو اس کے جو ہے اس کو کھاتی ہیں. اس کو جو ہے کنٹرول جو ہے وہ اس کے بایولوجیکل کنٹرول کے اندر آتی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں جو کیمیکلی کنٹرول کیسے کیا ہے. کیمیکل کون سے ایسے جو جن سے کنٹرول کیا جاتا ہے. وہ نئی کیمسٹریز بھی موجود ہیں جو کہ ایفیڈوپائروپن ہے. وہ آپ جو ہے اس کا اسپرے کرواتے ہیں. 5DC% ہے. وہ آپ نے تقریباً 200 ml فی ایکڑ کے حساب سے 120 لیٹر پانی کے اندر جو ہے وہ آپ اسپرے کریں تو اس سے آپ کو بڑا زبردست کنٹرول ملتا ہے. باقی بھی کیمیکلس کی لسٹ میرے بیک سائڈ کی اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہوگی. اس میں میتھاکزام ہے. میتھاکزام جو ہے 0.2 گرام فی لیٹر کے حساب سے تقریباً. اس کے بعد فلونیکامائڈ ہے. یہ آپ تقریباً 0.3 گرام جو ہے یہ آپ فی لیٹر کے حساب سے کر سکتے ہیں اگر سیپریٹ ملتی ہے. اگر دونوں کا مکسچر مل جائے تو میتھاکزام کے ساتھ تو یہ بہت زبردست ہے. وہ تقریباً 225 ml فی 120 لیٹر پانی کے اندر ملا کے وہ آپ اس کو سپرے کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ کاربوسلفان ہے. کاربوسلفان جو ہے وہ آپ نے تقریباً جو ہے 250 جو ہے ml فی جو ہے 120 لیٹر پانی کے اندر جو ہے ملا کے سپرے کرنا. اس سے بڑا زبردست ملے گا. بائیفینتھرین ہے 400 ml فی 120 لیٹر پانی کے اندر ملا کے سپرے کریں گے تو وہ بھی آپ کو بڑا زبردست کنٹرول دے گا. اس کے علاوہ ایسیٹامیپرڈ ہے. ایسیٹامیپرڈ 20 SP جو ہے وہ آپ 160 ml جو ہے اس کی ڈوز بنا کے وہ اگر آپ 120 لیٹر پانی کے اندر ملا کریں گے تو اس سے آپ کو بڑا زبردست کنٹرول ملے گا. اس کے بعد کلوتھائیڈین ہے. کلوتھائیڈین 150 ml سے لے کے 200 ml جو ہے وہ 120 لیٹر پانی کے اندر اگر ملا کے آپ اسپرے کریں گے تو اس سے آپ کو بڑا زبردست کنٹرول ملے گا ایفڈ کے اوپر. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو بائیفینتھرین اور ایورمیکٹن کا مکسر مل جائے تو وہ بھی زبردست ہے. اس سے بھی آپ جو ہے وہ تقریباً 500 ml جو ہے وہ 120 لیٹر پانی کے اندر ملا کے اسپرے کریں گے تو آپ کو بڑا زبردست کنٹرول ملے گا. اس کے بعد میلاتھیان ہے. وہ 55-7 وہ بھی کسی اچھی کمپنی کا لے کے آپ 300 ml کا اسپرے کریں گے تو اسے آپ کو بڑا زبردست کنٹرول ملے گا. کچھ یہ تھی اور بھی کافی ایسی کیمسٹریز ہیں پر جو میجرلی اچھی کیمسٹریز ہیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. احتیاطی تدابیر میں ہم بات کریں گے پہلے کہ بایولوجیکلی کنٹرول بہتر ہے یا کیمیکلی کنٹرول. تو میں آپ کو بتاتا چلوں واضح طور پر بایولوجیکلی کنٹرول کچھ حد تک بہترین رہتا ہے کہ جب آپ کا نارمل حالات ہوں، آپ کا جو ہے بیماری انڈر کنٹرول ہو تو وہ نیچرلی طور پر ایک جو ہے اس کو جو اپنی ضرورت ہے جو گوشت کو جانور ہیں یا جو انسیکٹس ہیں وہ کھا رہے ہوتے ہیں اس کو تو وہ اپنی سرکل کو جو ہے پورا کر رہے ہیں. جس طرح چڑیا وغیرہ جو وہ کر رہی ہوتی ہیں. تو اگر اس کا جو فیوریبل ٹیمپریچر اگر مل جائے ایفڈ کو جو کہ 22 سے 25 سینٹی گریڈ پر 65% ہیومیڈیٹی کے اوپر اگر ہو جائے تو اس اسٹیج کے اوپر جو بایولوجیکلی کنٹرول کمزور ہو جاتا ہے. اس اسٹیج کے اوپر میں ریکمینڈ کروں گا تو آپ کیمیکلی کنٹرول کے اوپر جائیں. اور اسپیشلی ویجیٹیبلس کے جو کراپس ہیں اس کو اگر آپ ڈائگنوز کریں وہاں پر اگر آپ کو 5 سے 6 جو ہے وہ ایفڈ جو ہے پر ہیڈ ملے تو آپ نے فوراً اس کو جو ہے وہ اسپرے کرنا ہے، اس کو کنٹرول کرنا ہے. اگر آپ دیکھیں کسی مین پتے کے اوپر ہے یا اسٹیم کے اوپر ہے تو آپ اس کو بریک کر دیں، ریموو کر دیں اس ایریا سے کر کے اس کو جلا دیں یا کہیں جگہ پر مسل دیں تاکہ اس کو خیال کریں تاکہ اس کی وہ گرو نہ کر پائے. تو یہ اس کی بیسیکلی ٹپس ہوتی ہیں. اس کے علاوہ آپ نے جو ہے جو کنسنٹریشن ہے کیمیکلس کی وہ نمائندے کے ساتھ مشورہ کر کے کرنی ہے. تو یہ تھے کچھ جو ہے ایفڈ کے حوالے سے پوائنٹ. اگر کوئی ایسی چیزیں رہ گئی ہیں ابھی تو آپ مجھے نیچے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کا سوال ہو تو وہ بھی مجھے نیچے بتا سکتے ہیں. اگر اور چاہتے ہیں کہ میں اچھی سی ویڈیو بناؤں تو آپ مجھے جو ہے یوٹیوب کے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا تو وہیں سے ہم آپ کو انشاءاللہ بہتر رہنمائی حاصل کریں گے. تو ابھی تک ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں. جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ کی ویڈیو لازمی نئے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ ان کی معلومات میں اضافہ ہو سکے اور وہ بھی اپنی فصل کو بہترین طریقے سے جو ہے وہ اس کی حفاظت کر سکیں، اس سے زیادہ پیداوار حاصل کر سکیں. تو اب تک کے لیے اجازت دیجیے جی. اللہ حافظ.